क्या आपने कभी महसूस किया है कि जब इंसान जिंदगी के सब दरवाजों पर दस्तक देता है, सब रास्ते आजमा लेता है, सब लोगों से उम्मीद कर लेता है, तब कहीं जाकर कोई अंदर से कहता है, वापस आ जा, तेरी असल मंजिल यहां नहीं। ये वो लम्हा है जब इंसान पहली बार अपने नफ्स की आवाज सुनता है और पहली बार अल्लाह की तरफ पलटने का इरादा करता है। लेकिन नफ्स आसानी से हार नहीं मानता। नफ्स इंसान का वो दुश्मन है जो उसके खून के साथ बहता है और उसके साथ ही कब्र तक जाता है। नफ्स का सबसे खतरनाक पहलू ये है कि ये कभी भी खुलकर सामने नहीं आता। ये ना बाहर से हमला करता है, ना किसी और के जरिए। ये अंदर बैठकर दिल की खामोशी में वार करता है। शैतान बाहर से बहकाता है, लेकिन नफ्स अंदर से धक्का देता है। नफ्स की फितरत ऐसी है कि ये हमेशा बुराई की तरफ खींचता है। कुरान कहता है, इन्न नफ्सा ला अम्मारतुम बिस्सू, यानी नफ्स हमेशा बुराई का हुक्म देता है। लेकिन सवाल यह है, क्या कोई चीज है जो इस नफ्स की गर्दन दबा दे? क्या कोई नूर है जो नफ्स की तारीकी को चीर कर दिल तक पहुंच जाए? क्या कोई ऐसा जिक्र है जो नफ्स को घुटने टेकने पर मजबूर कर दे? हां, है, और वो है दुरूद शरीफ। दुरूद शरीफ सिर्फ एक लफ्ज नहीं, ये नूर का दरवाजा है, ये रहमत का सैलाब है, ये दिलों की सफाई है, ये दिल का गुस्ल है, और सबसे बढ़कर ये नफ्स के अंदर दबी हुई आग पर बारिश की पहली बूंद है। जब इंसान पहली बार सच्चे दिल से दुरूद पढ़ता है, दिल के अंदर एक अजीब सी लर्जिश पैदा होती है। ऐसा लगता है जैसे कोई बंद दरवाजा खुल रहा हो, कोई जंग आलूद ताला टूट रहा हो। ऐसा महसूस होता है कि दिल के अंदर कहीं बहुत दूर, बहुत गहराई में किसी ने चिराग जला दिया हो। मगर उसी लम्हे नफ्स की चीख निकलती है। आपने महसूस किया होगा कि जब इंसान दुरूद शरीफ पढ़ता है तो कभी कभी दिल भारी हो जाता है, आंखें बोझल हो जाती हैं, ख्यालात बेचैन हो जाते हैं और अजीब सी सुस्ती उतर आती है। ये सब कुछ इबादत की वजह से नहीं होता, ये नफ्स की तकलीफ है। नफ्स नूर से जलता है और दुरूद शरीफ प्योर नूर है। एक सच्चा वाकया है। एक नौजवान जो बेनमाजी, बेसुकून, गुस्से वाला और हर वक्त बेमकसद भागता रहता था, एक दिन मस्जिद के बाहर एक बुजुर्ग से मिला। बुजुर्ग ने उसे रोककर कहा, बेटा, तुम्हारी आंखों में जुल्मत है। कभी दिल पर गर्द जमा हो जाए तो इसे धोने के लिए दुरूद शरीफ काफी है। नौजवान ने हंसते हुए कहा, इतनी सारी बुराइयां मुझ में हैं, क्या सिर्फ दुरूद शरीफ से सब ठीक हो जाएगा? बुजुर्ग ने जवाब दिया, हां, अगर एक मर्तबा भी दिल से पढ़ लिया तो बाकी काम खुद अल्लाह कर देगा। दिल में रोशनी आ जाए तो नफ्स अपनी ताकत खो देता है। नौजवान ने उस रात पहली बार दुरूद पढ़ा, सिर्फ अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद, और बस इतना सा नूर उसकी पूरी जिंदगी बदलने के लिए काफी था। वो कहता है, जैसे ही मैंने दुरूद पढ़ा, दिल के अंदर एक ठंडा सा एहसास उतरा और उसी लम्हे मेरे नफ्स ने मुझे 1000 वसवसे दिए। छोड़ दो, क्या फायदा, क्या नया मिल जाएगा? ये तो सिर्फ एक लफ्ज है। लेकिन वो जानता था, ये लफ्ज नहीं, ये राब्ता है, ये महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दिल का ताल्लुक है, ये दिल के अंधेरे से जंग का आगाज है। नफ्स कभी भी आपको अच्छे काम करने नहीं देगा। क्यों? क्योंकि नेकी दिल को जिंदा करती है और नफ्स आपके जिंदा दिल से खौफ खाता है। दुरूद शरीफ नफ्स के लिए सबसे खतरनाक चीज है। क्यों? क्योंकि दुरूद शरीफ इंसान को 2 बड़ी ताकतें देता है। पहली, दिल में ऐसी नरमी जिसे नफ्स बर्दाश्त नहीं कर पाता। दूसरी,
दिल में ऐसी रोशनी जो नफ्स के हर झूठ को बेनकाब कर देती है। दुरूद शरीफ इंसान को गुनाह से नफरत दिलाता है, नेकी की तरफ खींचता है और दिल को वो ताकत दे देता है जो आम इबादतों से गैर मामूली रफ्तार में मिलती है। एक और मिसाल सुने। एक मां थी जिसका बेटा बिगड़ गया था। वो सारी रात जागती रहती, रोती रहती और दुआएं करती रहती थी। एक दिन एक दरवेश ने कहा, बहन, तेरे बेटे की बीमारी गुनाह नहीं, उसका नफ्स बीमार है। उसका इलाज गोली नहीं, दुरूद शरीफ है। रोज 100 मर्तबा पढ़कर उसके नाम कर दिया कर। मां ने 1 माह तक ऐसा किया और एक रात उसका बेटा नशे की हालत में घर आया, लेकिन पहली बार मां के कदमों में गिरकर बोला, अम्मी, मुझे समझ नहीं आता मुझे क्या हो रहा है। दिल बहुत टूटा हुआ लगता है, जैसे कोई अंदर से मुझे धक्का दे रहा हो। यह धक्का दुरूद शरीफ का नूर होता है जो नफ्स की जड़ों में जलजला डाल देता है। दुरूद शरीफ कोई मामूली जिक्र नहीं, यह वो जिक्र है जो इंसान को महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब तरीन कर देता है। हदीस में है, क़यामत के दिन मेरे सबसे करीब वो होगा जो मुझ पर सबसे ज्यादा दुरूद भेजता होगा। कुर्ब रसालत का मतलब है दिल का पाक होना, और दिल जब पाक होता है तो नफ्स कमजोर हो जाता है। दुरूद शरीफ दिल को अल्लाह के नूर से भर देता है, और नूर जहां आता है तारीकी वहां भागती है। अब आप सोचिए, नफ्स क्या है? नफ्स तारीकी है, ख्वाहिश है, लालच है, हसद है, गुस्सा है, तकब्बुर है, खुद पसंदी है, गुनाह की रग़बत है, शर की आग है। और दुरूद शरीफ क्या है? नूर है, रहमत है, सुकून है, सफाई है, इलाही मोहब्बत है, दिल की नरमी है, रूह की ग़िज़ा है। जब दिल में नूर उतरे तो नफ्स अंधा हो जाता है। मेरे भाई, जब इंसान दुरूद पढ़ता है तो वो सिर्फ जबान नहीं हिलाता, वो अंदर एक जंग छेड़ता है। दुरूद शरीफ नफ्स को आहिस्ता आहिस्ता तोड़ देता है। पहले उसकी आवाज कम होती है, फिर उसकी ख्वाहिशें मुरझा जाती हैं, फिर गुनाह का जायका कड़वा लगने लगता है। दुरूद शरीफ लाखों पर्दे हटा देता है जो बंदे और अल्लाह के दरमियान आ जाते हैं, और सबसे बड़ा पर्दा नफ्स है। दुरूद शरीफ इस पर्दे को चीर देता है। मेरे अजीज, क्या आपने कभी गौर किया है कि इंसान के अंदर जो सबसे बड़ी जंग चलती है वो बाहर के लोगों से नहीं होती, वो खुद अपने आप से होती है। बाहर के दुश्मन से तो इंसान भाग सकता है, मुकाबला ना करे तो वो छोड़ भी देगा, लेकिन अंदर का दुश्मन वो कभी नहीं छोड़ता। वो हर रोज आपके दिल पर हमला करता है, आपकी नीयतों पर हमला करता है, आपकी तवज्जो पर हमला करता है, आपकी कमजोरियों को पकड़कर आपको वहीं मारने की कोशिश करता है। इसीलिए उलमा कहते हैं, जिसने अपने नफ्स को पहचान लिया उसने आधा इस्लाम समझ लिया। और दरूद शरीफ इंसान को उस पहचान तक ले जाता है। दरूद शरीफ सिर्फ एक जिक्र नहीं, यह आईना है। आईना का काम क्या है? चेहरा दिखाना। दरूद शरीफ का काम क्या है? अंदर का चेहरा दिखाना। इंसान को पता चल जाता है कि वो असल में कौन है, कितना टूटा हुआ है, कितना कमजोर है और कहां खड़ा है। यही वो लम्हा होता है जब इंसान की आंखों में आंसू आते हैं। ये आंसू मामूली नहीं होते, ये दिल के अंदर का बोझ टूटने की आवाज होते हैं। बहुत लोग समझते हैं कि दरूद शरीफ सिर्फ जबान की इबादत है, लेकिन हकीकत यह है कि दरूद शरीफ दिल की सर्जरी है। ये इंसान के अंदर छुपी गंदगी, मैल, जंग सब कुछ निकाल देता है। मैंने कई ऐसे लोगों को देखा है जो गुनाहों में गिरे होते हैं। घुटन, बेचैनी, गुस्सा, तकब्बुर, हसद, दुनिया की मोहब्बत सब
ان کے دل میں بھرا ہوتا ہے، لیکن جیسے ہی وہ درود شریف کی طرف آتے ہیں، چند دن بھی نہیں گزرتے کہ ان کی آنکھوں میں عجب چمک آ جاتی ہے، دل نرم ہو جاتا ہے، بات کرنے کا انداز بدل جاتا ہے، چہرے پر ایک ایسی ٹھنڈک اتر آتی ہے جو دنیا کی کسی دوا سے نہیں مل سکتی۔ یہ درود شریف ہے، یہ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا فیضان ہے۔ ایک نوجوان لڑکی تھی جسے دنیا کی رنگینیوں کا نشہ تھا، فیشن، شہرت، سوشل میڈیا، بے حیائی، راتیں جاگ کر ضائع کرنا، اس کی زندگی بس اتنی تھی۔ اسے کبھی نماز کی توفیق نہیں ہوتی تھی، اسے کبھی دل کی نرمی محسوس نہیں ہوئی، اور اسے کبھی خدا کی طرف پلٹنے کی چاہ نہیں ہوئی۔ ایک دن اس کی ملاقات ایک باپردہ بوڑھی خاتون سے ہوئی جو ٹیکسی میں اس کے ساتھ بیٹھی تھی۔ بوڑھی عورت نے بغیر پوچھے کہا، بیٹی تم تھکی ہوئی لگتی ہو، دل کی تھکن چہرے سے پہچانی جاتی ہے۔ کبھی درود شریف پڑھا ہے؟ دل پر بوجھ مہینوں کا ہو تو درود اسے لمحوں میں ہلکا کر دیتا ہے۔ وہ ہنسی، مذاق سمجھا، لیکن اس رات جب نیند نہ آئی تو اس نے پہلی بار آہستگی سے کہا، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ وہ کہتی ہے، میں نے زندگی میں کبھی ایسی گرمی، ایسی ٹھنڈک، ایسا سکون، ایسی لرزش محسوس نہیں کی تھی جیسے دل کے اس حصے پر ہاتھ رکھا گیا ہو جہاں کبھی کوئی لمس پہنچا بھی نہیں تھا۔ وہ رات اس کی زندگی بدلنے کی پہلی رات تھی۔ درود شریف نے اس کے دل میں نور کی پہلی لہر اتار دی تھی۔ پھر ایسا ہوا کہ ہر گزرتے دن کے ساتھ وہ بے حیائی سے نفرت کرنے لگی، نماز قریب ہونے لگی، موسیقی زہر لگنے لگی، اور دل میں وہ نرمی آنے لگی جو صرف عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم والے دلوں میں آتی ہے۔ یہ کوئی جادو نہیں، یہ درود شریف کا فیضان ہے، یہ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی مہربانی ہے۔ درود شریف انسان کو بدل دیتا ہے اس سے پہلے کہ انسان خود کو بدلنے کی کوشش کرے۔ نفس ایک ایسا درندہ ہے جو ہمیشہ بھوکا رہتا ہے، یہ گناہوں سے پلتا ہے، خواہشوں سے مضبوط ہوتا ہے اور غفلت میں زندہ رہتا ہے، لیکن درود شریف اس کے لیے زہر ہے۔ انسان جتنا درود پڑھے گا نفس اتنا کمزور ہوتا جائے گا۔ یہ عجیب سا رشتہ ہے، درود بڑھتا ہے تو گناہوں کی خواہش کم ہوتی ہے، درود بڑھتا ہے تو دنیا کی محبت کم ہوتی ہے، درود بڑھتا ہے تو دل میں سکون بڑھتا ہے۔ ایک بزرگ نے فرمایا، درود شریف کے دو ہی اثرات ہوتے ہیں، یا بندہ بدل جاتا ہے یا اس کا نفس بھاگ جاتا ہے، دونوں صورتوں میں بندہ جیت جاتا ہے۔ کچھ لوگ پوچھتے ہیں کہ جب ہم درود پڑھتے ہیں تو ہمیں رونا کیوں آ جاتا ہے؟ کیونکہ رونا دل کی ٹوٹ پھوٹ ہے۔ جب دل ٹوٹتا ہے تو نفس کمزور ہوتا ہے، جب نفس کمزور ہوتا ہے تو روح آزاد ہونے لگتی ہے۔ درود شریف روح کی آزادی ہے، یہ انسان کو اس کی اصل پہچان تک لے جاتا ہے۔ یہ بتاتا ہے کہ زندگی صرف دنیا کی نہیں، زندگی دل کی بھی ہے، روح کی بھی ہے، اللہ کے لیے ہے، محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلنے کے لیے ہے۔ درود شریف بندے کے دل کا ایسا دروازہ کھول دیتا ہے جسے دنیا بند نہیں کر سکتی۔ یہ دل کے اندر وہ ایمان جگا دیتا ہے جو انسان کو بدل کر رکھ دیتا ہے۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، درود شریف کی سب سے بڑی طاقت یہ ہے کہ یہ انسان کو ایک لمحے میں وہ دکھا دیتا ہے جو کبھی کبھی پوری زندگی میں بھی نظر نہیں آتا، اپنے دل کا حال۔ جب انسان دیکھ لے کہ اس کا دل کہاں کھڑا ہے تو پھر وہ خود بخود اللہ کی طرف لوٹنا شروع کر دیتا ہے، اور یہی نفس کی شکست ہے۔ میرے عزیز، زندگی میں ایک ایسا وقت ضرور آتا ہے جب انسان خود سے ٹوٹ جاتا ہے، چاہے وہ ٹوٹنا کسی گناہ کی وجہ سے ہو، کسی دکھ کی وجہ سے، کسی رشتے کے زخم سے، یا پھر دل کی بے چینی سے۔ لیکن وہ لمحہ ایسا ہوتا ہے جب انسان پہلی بار اپنے نفس کی آواز سنتا ہے اور پہلی بار سمجھتا ہے کہ اصل دشمن کوئی اور نہیں، خود اس کا نفس ہے۔
یہ وہی وقت ہوتا ہے جب دل کو روشنی کی تلاش ہوتی ہے، جب دل چاہتا ہے کہ کوئی آ کر اسے تھام لے، کوئی اسے شفا دے، کوئی اسے دوبارہ زندہ کرے۔ اور یہی وہ مقام ہے جہاں درود شریف دل پر پہلی بار اترتا ہے۔ ایک فقیر نے کہا تھا کہ دل کی سب سے بڑی بیماری یہ ہے کہ وہ اپنے رب سے دور ہو جائے، اور دل کی سب سے بڑی دوا یہ ہے کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے دھل جائے۔ درود شریف دل کو دھوتا ہے، نفس کی میل، خواہشوں کا زہر، دنیا کا شور، گناہوں کی بدبو۔ درود شریف ان سب کو صاف کر دیتا ہے۔ ایک دفعہ ایک نوجوان نے اپنے مرشد سے پوچھا کہ حضور، میں نماز بھی پڑھتا ہوں، ذکر بھی کرتا ہوں، قرآن بھی پڑھتا ہوں، پھر بھی دل بھاری ہے، سکون نہیں ملتا، کیوں؟ مرشد نے جواب دیا کہ کیونکہ تیرا دل ابھی تک عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سجا نہیں۔ ادھر سجدے بہت ہے مگر دل پریشان ہے۔ درود کو زندگی بنا لے، سکون تیرے قدم چومے گا۔ درود وہ کنجی ہے جو بندے کو دل کے قفل کھول کر دکھاتی ہے کہ اصل مشکل عبادت کی کمی نہیں، محبت کی کمی ہے۔ درود شریف وہ محبت جگاتا ہے جو انسان کو رب سے ملا دیتی ہے۔ میرے بھائی، آپ نے کبھی غور کیا ہے کہ جب انسان درود پڑھتا ہے تو آنکھیں نم کیوں ہو جاتی ہیں؟ کیونکہ درود دل کو اس جگہ لے جاتا ہے جہاں انسان خود کو دنیا سے نہیں، اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سے جڑا ہوا محسوس کرتا ہے، اور محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر دل کو نرم کیے بغیر نہیں چھوڑتا۔ ایک بار ایک گناہگار شخص رات کو بہکتا، دن کو بے سکونی میں رہتا اور خود کو تباہ کرتا جا رہا تھا۔ ایک رات اسے دل میں آواز آئی کہ ایک بار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لے اور دیکھ۔ اس نے درود پڑھنا شروع کیا، بس 10 ہی مرتبہ، پھر اس کے آنسو رکنے کا نام نہیں لے رہے تھے۔ وہ روتا رہا، اتنا روتا رہا کہ ساری بدن کی سختی پانی بن کر بہہ گئی۔ اگلے دن اس نے کہا کہ میں نے پہلی بار محسوس کیا کہ کوئی اندر سے مجھے گلے لگا رہا ہے، پہلی بار لگا کہ میں اکیلا نہیں ہوں، پہلی بار لگا کہ میرا دل زندہ ہے۔ یہ رونا، یہ پگھلنا، یہ اندر کا ٹوٹنا، یہ سب درود شریف کا فیضان ہے۔ درود شریف صرف زبان کا ذکر نہیں، یہ دل کا زخم بھرنے والی مرہم ہے۔ ایک بہت گہری بات ہے، نفس ہمیشہ انسان کو خود سے دور کرتا ہے، خدا سے دور کرتا ہے، سچائی سے دور کرتا ہے، لیکن درود شریف انسان کو اس کی اصل حقیقت تک واپس لے آتا ہے۔ درود شریف انسان کو گناہوں سے نہیں بچاتا، بلکہ گناہ کرنے کی خواہش کو ختم کر دیتا ہے، اور جب خواہش مر جائے تو گناہ خود مر جاتا ہے۔ یہی درود شریف کی سب سے بڑی طاقت ہے۔ درود شریف انسان کو ایسا آئینہ دکھاتا ہے جس میں وہ اپنی کمزوریوں کو ظاہر دیکھ لیتا ہے، اور جب انسان اپنی کمزوری دیکھ لے تو وہ بدلنے لگتا ہے۔ ایک صوفی نے کہا کہ درود شریف نفس کی دیواروں میں وہ درار ڈالتا ہے جو پھر کبھی بند نہیں ہوتی، پھر چاہے بندہ گناہ کی طرف جائے یا نیکی کی طرف، وہ اپنے اندر کی آواز ضرور سنتا ہے۔ یہی نفس کی شکست ہے۔ ایک اور حکایت سنیں۔ ایک شخص تھا جو ہر گناہ کرتا رہا۔ ایک دن اس نے پوچھا کہ کیا اللہ مجھے معاف کرے گا؟ میں تو بہت ٹوٹ چکا ہوں۔ ایک درویش نے کہا، بیٹا ایک بار درود پڑھ کے دیکھ، رسول اللہ کی محبت تجھے اللہ تک لے جائے گی، باقی سب وہ خود ٹھیک کر دے گا۔ اس نے درود پڑھا، پہلے دن دل بھاری ہوا، دوسرے دن بے چینی بڑھی، تیسرے دن اندر غصہ ابھرا۔ اس نے کہا، مجھے برا کیوں محسوس ہو رہا ہے؟ یہ کیسی عبادت ہے؟ درویش نے جواب دیا، بیٹا یہ عبادت نہیں، یہ سرجری ہے، نفس کی چیخ ہے، وہ مر رہا ہے، اس لیے تڑپ رہا ہے۔ چند ہی ہفتوں میں وہ شخص گناہوں سے نکل کر نور میں داخل ہو گیا۔ یہ سب درود شریف کا فیضان تھا۔ میرے عزیز، درود شریف انسان کے دل میں وہ خاموش انقلاب لاتا ہے جو کسی کو نظر نہیں آتا مگر سب کچھ بدل دیتا ہے۔ جب دل اخلاق میں بدلتا ہے
तो जबान बदल जाती है, जबान बदले तो घर बदल जाता है, घर बदले तो जिंदगी बदल जाती है। दुरूद शरीफ की सबसे बड़ी निशानी यह है कि इंसान के दिल में अल्लाह का खौफ और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत एक साथ जाग जाती है, और यही वो मुकाम है जहां इंसान की रूह जिंदा हो जाती है। दुरूद शरीफ दिल को मजबूत करता है लेकिन नफ्स को कमजोर। दुरूद शरीफ रूह को जगाता है लेकिन ख्वाहिशों को थका देता है। दुरूद शरीफ इंसान को अल्लाह तक ले जाता है लेकिन दुनिया की मोहब्बत से निकाल देता है, और जब इंसान अल्लाह तक पहुंच जाए तो नफ्स की कोई ताकत बाकी नहीं रहती। मेरे प्यारे बहनों और भाइयों, अगर आप आज रो पड़े हैं, अगर आपके दिल में कोई चिराग जल उठा है, अगर आपने दिल की गहराई में कोई लर्जिश महसूस की है, अगर आपके आंसू बगैर किसी वजह के बह निकले हैं, तो समझ लो कि दुरूद शरीफ ने आपके दिल के दरवाजे पर दस्तक दे दी है। जो दिल इस दस्तक का जवाब दे दे वो कभी बर्बाद नहीं होता। अगर आज की बात आपके दिल में उतरी है, अगर इसने आपके अंदर की तारीकी में कोई रोशनी भरी है, अगर इसने दिल की गहराई में कोई लर्जिश पैदा की है, तो इस रोशनी को आगे बढ़ाइए। अगर ये वीडियो आपके दिल को छू गई हो तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों से शेयर करें और राज़े जिक्र को सब्सक्राइब जरूर करें, ताकि हम सब नफ्स की तारीकी से निकलकर नूर के रास्ते पर इकट्ठे चल सकें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।